समूएल की पहली किताब 15वां बाब। शाऊल की नाफरमानी। और समूएल ने शाऊल से कहा कि खुदावंद ने मुझे भेजा ताकि तुझे मसा करूं कि तू उसकी कौम इस्राएल पर बादशाह हो। और अब खुदावंद का कौल सुन। रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है, मुझे याद है कि अमालीक ने इस्राएल से क्या किया। जब वो मिस्र से निकले तो राह में वो कैसे उनके खिलाफ खड़ा हुआ। बस अब तू जा और अमालीक को मार और सब कुछ जो उनका है तल्फ कर, और उनसे दरगुजर ना कर, बल्कि मर्दों और औरतों और लड़कों और शीरख्वारों और बैलों और भेड़ों और ऊँटों और गधों को कत्ल कर। तब शाऊल ने लोगों को फ्राहम किया और तिलाम में उनका शुमार किया। बस वो 2 लाख प्यादे और यहूदा के 10,000 आदमी थे। और शाऊल अमालीक के शहर के नजदीक आया और वादी में कमीन लगाई। और शाऊल ने कीनियों से कहा, तुम जाओ, रवाना हो और अमालिकियों के दरमियान से निकल जाओ, ताकि मैं तुमको उनके साथ हलाक ना करूं, क्योंकि तुमने तमाम बनी इस्राएल के साथ जब वो मिस्र से निकले मेहरबानी की थी। तब कीनी अमालिकियों के दरमियान से निकल गए। और शाऊल ने अमालिकियों को हवीला से लेकर शूर की हद तक, जो मिस्र के सामने है, मारा। और अमालिकियों के बादशाह अजज को जिंदा पकड़ा और उसके तमाम लोगों को तलवार की धार से कत्ल किया। मगर शाऊल और लोगों ने अजज को और अच्छी भेड़ बकरियों और गाय बैलों और मोटे बछड़ों और बर्रों को और जो कुछ अच्छा था बचाए रखा और तल्फ करना ना चाहा, लेकिन हर एक चीज को जो नाकस और नकम्मी थी तल्फ कर दिया। शाऊल की सजा। तब खुदावंद समूएल से हम कलाम हुआ और कहा, मुझे अफसोस है कि मैंने शाऊल को बादशाह कायम किया, क्योंकि वो मेरी पैरवी से फिर गया और मेरे हुक्म पर कारबंद नहीं हुआ। तब समूएल गमगीन हुआ और सारी रात खुदावंद के आगे चिल्लाया। फिर समूएल सवेरे उठा कि शाऊल से सुबह के वक्त मिले। तो समूएल को खबर दी गई और कहा गया कि शाऊल करमल को आया और अपने लिए एक सतून नस्ब किया और फिरा और गुजरता हुआ जिलजाल में जा उतरा। और समूएल शाऊल के पास आया और देखो, वो गनीमत की अच्छी चीजों से जो उसने अमालिकियों से लूटी थी खुदावंद के लिए सोख्तनी कुर्बानी चढ़ा रहा था। जब समूएल शाऊल के पास आया तो शाऊल ने उससे कहा, खुदावंद की तरफ से तू मुबारक हो, मैं खुदावंद का हुक्म बजा लाया हूं। समूएल ने कहा, तो फिर ये आवाज क्या है? भेड़ों की आवाज जो मेरे कान में आती है और बैलों की आवाज जो मैं सुनता हूं। शाऊल ने कहा, वो उन्हें अमालिकियों से लाए हैं, क्योंकि लोगों ने अच्छी भेड़ बकरियों और गाय बैलों को बचाए रखा, ताकि खुदावंद तेरे खुदा के आगे कुर्बानी करे, पर बाकी मांदा को हमने कत्ल किया। तब समूएल ने शाऊल से कहा, बस कर, जो कुछ खुदावंद ने आज की रात मुझसे कहा मैं तुझे बताऊं। तो शाऊल ने कहा, बता। समूएल ने शाऊल से कहा, जब तू अपनी ही नजर में हकीर था तो तू इस्राएल के कबाइल का सरदार बनाया गया और खुदावंद ने इस्राएल पर बादशाह होने के लिए तुझे मसा किया।
اور خداوند نے تجھے ایک راہ میں بھیجا اور تجھ سے کہا، جا اور گنہگار امالیکیوں کو ہلاک کر اور انہیں قتل کر یہاں تک کہ وہ فنا ہو جائیں۔ پس تو نے خداوند کی کیوں نہ سنی اور تو لوٹ کی طرف مائل ہوا اور تو نے خدا کی نگاہ میں بدی کی۔ تب شاؤل نے سمویل سے کہا، میں نے تو خداوند کی سنی اور اس راہ میں گیا جس میں مجھے خداوند نے بھیجا، اور امالیکیوں کے بادشاہ اجج کو لے آیا ہوں، اور امالیکیوں کو میں نے ہلاک کیا۔ مگر لوگوں نے لوٹ میں سے بھیڑ بکریاں اور گائے بیل جنہیں تلف کرنا تھا، یعنی اچھے اچھے بچائے رکھے، تاکہ جلجال میں خداوند تیرے خدا کے سامنے قربانی کرے۔ تو سمویل نے کہا، کیا خداوند کو قربانیاں اور ذبیحے اتنے پسند ہیں جتنی خداوند کے کلام کی سنوائی؟ دیکھ، اطاعت قربانی سے بہتر ہے، شنوائی مینڈوں کی چربی سے افضل ہے۔ بغاوت اور جادوگری کے گناہ برابر ہیں، اور سرکشی بتوں کی پوجا کی مانند ہے۔ اب چونکہ تو نے کلام خداوند کو رد کر دیا ہے، خداوند نے بھی تجھے بادشاہت سے رد کر دیا۔ شاؤل نے سمویل سے کہا کہ میں نے گناہ کیا، کیونکہ خداوند کے حکم اور تیری بات کی نافرمانی کی، کیونکہ میں لوگوں سے ڈرا اور ان کی سنی۔ اب میرے گناہ کو معاف کر اور میرے ساتھ واپس چل کہ ہم خداوند کے آگے سجدہ کریں۔ تب سمویل نے شاؤل سے کہا، میں تیرے ساتھ نہیں جاؤں گا، کیونکہ تو نے خداوند کے کلام کو رد کیا ہے، اور خداوند نے تجھے اسرائیل پر بادشاہ ہونے سے رد کیا ہے۔ اور سمویل روانہ ہونے کے لیے پھرا تو شاؤل نے اس کے جبہ کا دامن پکڑا اور وہ چاک ہو گیا۔ تب سمویل نے اس سے کہا، خداوند نے تیری سلطنت اسرائیل پر سے آج کے دن چاک کر دی اور تیرے ہمسائے کو دے دی جو تجھ سے بہتر ہے، اور وہ جو اسرائیل کی عظمت ہے جھوٹ نہیں بولے گا اور نہ پشیمان ہوگا، کیونکہ وہ انسان نہیں کہ پشیمان ہو۔ شاؤل نے کہا، میں نے گناہ کیا، پر میری قوم کے بزرگوں کے سامنے اور اسرائیل کے سامنے اس وقت میری عزت کر اور میرے ساتھ واپس چل، تاکہ میں خداوند تیرے خدا کو سجدہ کروں۔ تب سمویل شاؤل کے پیچھے مڑا اور شاؤل نے خداوند کو سجدہ کیا۔ اور سمویل نے کہا، امالیکیوں کے بادشاہ اجج کو یہاں میرے پاس لاؤ۔ تو اجج اس کے پاس خوش ہو کر آیا، اور اجج کہنے لگا کہ یقیناً موت کی تلخی دور ہو گئی۔ مگر سمویل نے کہا، جس طرح تیری تلوار نے عورتوں کو بے اولاد کر دیا، اسی طرح عورتوں میں تیری ماں بے اولاد کی جائے گی۔ اور سمویل نے جلجال میں خداوند کے سامنے اجج کو ٹکڑے ٹکڑے کیا۔ تب سمویل راما کو روانہ ہوا، اور شاؤل اپنے گھر کو جبہ شاؤل میں آیا۔ اور سمویل پھر اپنی وفات کے دن تک شاؤل کو دیکھنے نہ گیا۔ تو بھی سمویل شاؤل کے لیے غم کھاتا رہا، کیونکہ خداوند پچھتایا تھا کہ شاؤل کو اسرائیل پر بادشاہ بنایا۔